बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉबिंग पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अली शेर। इस वक्त आप देख सकते हैं कि मैं पार्लियामेंट के सामने मौजूद हूं और पार्लियामेंट ज़ाहिर पाकिस्तान का सबसे बड़ा फोरम है और आइन बनाता है। आइन की जितनी भी एक तरह से कहा जा सकता है कि उसकी तब्दीलियां सब कुछ करना जो है वो इस पार्लियामान का इख्तियार है और अब पाकिस्तान के अवाम का जिस हद तक भी सही, लेकिन बहरहाल नुमाइंदा ऐवान जो है वो ये पार्लियामान ही है। लेकिन इस पार्लियामान के इख्तियारात को चैलेंज किया गया है और चैलेंज किए जाने के नतीजे में अब ये बात बिल्कुल सामने आ ही चुकी है कि मौजूदा चेयरमैन कायम मकाम चेयरमैन नैब यानी ज़ाहिर शाह और डीजी नैब लाहौर और साबका चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल और साबिक डीजी लाहौर शहजाद सलीम, इनकी गिरफ्तारी के लिए बिल्कुल कहा जा सकता है कि तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। ये गिरफ्तारी के नज़दीक पहुंच चुके हैं। अब देखना यह है कि क्या ये गिरफ्तारी पसंद करेंगे या अदालतों में जाके एक मरतबा फिर रिलीफ की कोशिश करेंगे, क्या होगा। ये मामला क्या है? मामला ये है कि आज जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास हुआ, चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी नूर आलम खान की सदारत में, उसमें जो बातें आई, बात बुनियादी तौर पे असल में बहुत कुछ बाहर हो रहा होता है जो यहाँ सिमट कर जो है या निचोड़ कर जो है वो पीएससी में आ जाता है। हम पीएससी कवर करते हैं। हुआ यह है कि एक तो ये हुआ कि बिलियन ट्री मनसूबा जो बीआरटी है, इसी तरह से बैंक ऑफ खैबर और ये जो कुछ मामलात हैं, इन 4 बड़े मुकदमात जो हैं जो पीटीआई की गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ रहे हैं, उनको बंद करने के ख़िलाफ़ जो है उसके हवाले से जो पीएससी थी उसने कहा था कि 1 माह के अंदर अंदर इनको खोलें और इसकी तहकीकात करके रिपोर्ट दें। तो उसके ख़िलाफ़ पेशावर हाई कोर्ट ने स्टे आर्डर दे दिया है और वो स्टे आर्डर जो है उसमें जो है वो चेयरमैन पीएससी को भी नोटिस किया गया है कि आप भी जवाब दें कि आपने किन रूल्स के तहत जो है वो इन केसेस को दोबारा खोला है। वो ज़ाहिर है उस सारे का जवाब तो वो देंगे, अगली बात है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये थी कि कुछ अरसा कबल पीएससी ने ये कहा था कि नैब अफसरान भी बाकी तमाम अफसरान की तरह अपने असासा जात जो है वो डिक्लेयर करें, वो पीएससी को दें, वो एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को दें या जिसको भी दें, लेकिन दें। ये नहीं हो सकता कि जब वो पाकिस्तान के टैक्स पेयर की मनी से रकम ले रहे हैं तो वो उसकी जवाबदेही ना दे। वो अपने असासा जात, अपने बीवी बच्चों के तालीम, स्कूल, बैरूनी दौरे वगैरह वगैरह, क्या बनाया, क्या खाया, क्या कमाया, क्या किया, वो सब कुछ दें। तो उसके ऊपर उस वक्त भी उन्होंने एतराज़ात किया थे। कायम मकाम चेयरमैन जो नैब हैं इस वक्त ज़ाहिर शाह, उन्होंने कहा था कि जो नैब आर्डीनेंस है वो नैब के जो मुलाजमीन हैं उनको इस बात से प्रोटेक्ट करता है और वो अपने असासे नैब में जमा कराते हैं, लेकिन वो किसी और को नहीं दे सकते। इससे उन्होंने इनकार किया था। अब जब वो मामला आगे प्रोसेस में चला तो अभी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कायम मकाम चेयरमैन नैब ज़ाहिर शाह ने उसको चैलेंज कर दिया है पीएससी के अहकामात को। इसी तरह से पेशावर हाई कोर्ट में भी स्टे आ गया है। इसी तरह लाहौर हाई कोर्ट में भी एक जो है वो केस फाइल कर दिया गया है। तो इसके ऊपर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने गुस्से का इजहार किया है और कहा है कि ये हमारे इख्तियारात को चैलेंज किया गया है और हम इसके ऊपर तौहीन पार्लियामान भी लगा सकते हैं। और नूर आलम खान ने ज़ाती तौर पे ये कहा कि ये जो लोग आइन शिकनी कर रहे हैं, आइन ने ये कहा हुआ है कि मुख्तलिफ आर्टिकल्स और मुख्तलिफ सेक्शंस और रूल्स जो है वो ये बताते हैं कि पार्लियामान को कोई भी अफसर जो है वो कोई भी डॉक्यूमेंट देने से इनकार नहीं कर सकता, उसको पार्लियामान को जवाब देना होता है। और इन लोगों ने अदालतों में जाके पार्लियामान के ज़ाहिर कायमा कमेटियाँ जो पार्लियामान का दिमाग होती हैं, तो पार्लियामान की एक्सटेंशन असल में काम कायमा कमेटियाँ करती हैं। ईवान में तो आम तौर पे इस तरह से बस एक कार्रवाई की कानून साजी होती है, कुछ डिबेट होती है, वरना काम जो होता है वो कायमा कमेटियों में ही होता है। तो पीएससी जो है वो पाकिस्तान की पार्लियामान की सबसे बड़ी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है। तमाम कायमा कमेटियों के ऊपर एक बड़ी सबसे कमेटी है। यही वजह है कि इसका कमेटी रूल नंबर 2 जो है वो पार्लियामान के जो सेनेट और कौमी असम्बली का ऐवान है उसके बाद सबसे बड़ा हाउस है एक तरह से, या ऐवान है इसको हम कह सकते हैं। तो उसके ऊपर जब नैब वालों ने अपने असासा जात की तफसीलात देने की बजाय उसे कोर्टों में चैलेंज कर दिया है, तो अब इसके ऊपर चेयरमैन जो है उनको नोटिस आए हैं नूर आलम खान को। उसके ऊपर जो है वो उन्हें ज़ाहिर गुस्सा भी आया है और उन्होंने इस बात को एक चैलेंज के तौर पे लिया और इब्तदाई तौर पे आज उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा, कुछ सवालात उन्होंने अदालतों पे भी उठाए हैं। क्या अदालतें नहीं चाहती कि पाकिस्तान में जो है वो इस तरह के लोगों का एहतसाब हो? उन्होंने साथ ही वो जो तैयबा गुल वाला केस है उसका भी रेफरेंस दिया कि जहाँ नैब के अफसरान जो है
وہ خواتین کو استعمال کرنے کی کوشش کریں, ان سے تعلقات استوار کرنے کی کوشش کریں اور ان کو چھوڑ دیا جائے. ان کا احتساب ہوگا اور ہر صورت احتساب ہوگا. عدالت سے انہوں نے یہ بھی کہا کہ عدالتیں بھی امید ہے کہ وہ احتساب چاہیں گی, لیکن ہمیں امید ہے کہ اگر عدالتوں نے رکاوٹ ڈالنی ہے پی ایس سی کے کام میں تو پھر ہمیں بتا دیا جائے کہ ہم جہاں سے پی ایس سی بند کر کے اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ میری یہ خواہش ہے, یہ نور عالم خان کی بات ہے, باقی ارکان کے نہیں, نور عالم خان نے یہ کہا میری یہ خواہش ہے کہ ان افسران کے اوپر آرٹیکل 6 لگایا جائے, آئین شکنی کا مقدمہ درج کیا جائے. آئین شکنی سب کو یاد ہوگا, جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے اوپر آئین شکنی کا ایک مقدمہ ہوا تھا, وزارت داخلہ نے کروایا تھا, نواز شریف نے کروایا تھا, سیکٹری داخلہ اور سیکشن آفیسر اس کے مدعی بنے تھے. جب انہوں نے یہ بات کی اور وہ اس پہ زور دے رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ باقی ارکان بھی حمایت کریں اس بات کی, آئین میں لکھا ہوا ہے کہ یہ جواب دیں پارلیمان کو اور یہ جواب نہیں دے رہے, لہٰذا ان پہ آئین شکنی کا مقدمہ بنتا ہے. اس پہ وجیہ قمر, شبلی فراز, سینیٹر جو ہے مشاہد حسین سید, اسی طرح سے شیخ روہیل اصغر سمیت مختلف لوگوں نے بات کی. ارکان نے, انہوں نے کہا کہ اس طرح کے جو معاملات ہوتے ہیں, چھوٹے چھوٹے معاملات, ان کے اوپر غداری کے مقدمے نہیں کرنے چاہیے. یہ معاملہ زیادہ خراب ہو جائے گا, اس طرح مناسب نہیں ہے. آپ یہ کر لیں کہ اگر ان لوگ نہیں مانتے ہیں تو ان کے اوپر توہین پارلیمان, جس طرح توہین عدالت اس طرح توہین پارلیمان کا بھی قانون ہے, اس کے اوپر عمل درآمد کر لیں. وہ بہرحال ان کے ارکان کی ریزسٹنس کے بعد نور عالم خان جو ہے وہ جو آرٹیکل 6 لگانے کا معاملہ تھا اس سے پیچھے ہٹ گئے. اور اس کے بعد انہوں نے جب فائنل بات ہوئی تو اس کے بعد یہ چیز طے کر دی گئی پی ایس سی کی طرف سے کہ جو قائم مقام چیئرمین نیب ہیں ظاہر شاہ, ان کو بھی, اور جو ڈی جی نیب ہیں لاہور کے, ان کو بھی, دونوں کو جو ہے وہ کل 1:30 بجے اس پارلیمان کے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے کمیٹی روم نمبر 2 میں بلا لیا گیا ہے. اور ساتھ بڑے کلیئر لفظوں میں کہہ دیا گیا ہے اگر وہ نہ آئے تو پھر ان کو پولیس کے ذریعے گرفتار کر کے لایا جائے گا. یہ بھی آرڈرز جو ہے وہ دے دیے گئے ہیں. ساتھ ہی ساتھ جب نور عالم خان نے میڈیا سے گفتگو کی تو ہم نے جب ان سے پوچھا کہ وہ سابق چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی گرفتاری اور ان کے بھی آنے کا آپ نے بات کی تھی, وہ کہاں گیا؟ تو انہوں نے کہا کہ اس کے بعد وہ بھی آ رہا ہے. اور اگر سابق چیئرمین نیب وہ ویڈیو سکینڈل طیبہ گل کیس, کہ اگر وہ نہ آئے تو ان کو بھی اسی طرح سمن کیا جائے گا اور ان کو گرفتار کر کے لایا جائے گا. اور ہر اس شخص کو یہاں پہ پی ایس سی میں بلایا جائے گا جس شخص کا بھی نام طیبہ گل نے اپنی ویڈیو میں یا پی ایس سی میں جب وہ آئی تھی پچھلے اجلاس میں جس کا نام لیا تھا اس کو جو ہے وہ اس پی ایس سی کے سامنے جواب دینا ہوگی, اسے جواب دینا ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ افسران نہ تو اپنے اثاثے دیں نہ ہی اپنے آپ کو جواب دہ سمجھیں. ان کا جو باس ہے وہ خواتین کو ہراساں کرے, اس کی ویڈیو آئے, اور وہ افسران اپنے آپ کو جواب دہ بھی نہ سمجھے کسی کے سامنے, اس پارلیمان کے سامنے جس کو لوگوں نے منتخب کیا ہے. تو اس لحاظ سے لیکن آج ایک چھوٹا سا اس تصویر کا دوسرا رخ بھی بتاتا چلوں. وہ ہے نصرت پٹھان جو پی ٹی آئی کو چھوڑ کر جو ہے وہ منحرف رکن قومی اسمبلی بن چکی ہیں اور اب پی ایس سی کی رکن بھی ہیں. انہوں نے تصویر کا ایک دوسرا رخ تھوڑا سا چھیڑا. وہ یہ کیا, انہوں نے کہا میں نے طیبہ گل کی ویڈیوز اور آڈیوز سنی ہیں, لیکن مجھے تو اس میں یہ لگا ہے کہ وہ بھی ان ویڈیوز میں اس گفتگو کو انجوائے کر رہی ہیں, یعنی وہ بھی اس کا حصہ ہیں یا اس کو پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. اس کے جواب میں شیخ روہیل اصغر نے کہا کہ اگر کوئی عورت کسی مصیبت میں پھنس جائے, کسی عذاب میں پھنس جائے, تو پھر اس کی جگہ پہ رہ کے سوچنا چاہیے کہ اس کو کیا کچھ کرنا پڑتا ہے یا کرنا پڑ سکتا ہے. تو یہ ساری سچویشن ہوئی. اور ساتھ جو خاص طور پہ جو سابق چیئرمین نیب کے حوالے سے جسٹس جاوید اقبال, وہ ویڈیو اسکینڈل والے آپ کو یاد ہوگا, تو وہ صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے اور وہ ساری سچویشن جو ہے وہ سب کے سامنے ہے. تو میں نے سوچا کہ آج آپ کو جو ہے تازہ ترین جو اپڈیٹ ہے جس کا پنچ لائن یہ ہے کہ کیا قائم مقام اور سابق چیئرمین نیب گرفتار ہونے والے ہیں, یہ آج پارلیمان کی پی ایس سی میں ہوا ہے. آپ کو اس لیے بتانا ضروری تھا کہ آپ کو میں اس طرح کی چیزیں ایک سٹوری ٹیلنگ کرتا ہوں, ایک پوری چیزیں بتاتا ہوں ایک پورے سیکوینس کے ساتھ. مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے اور چینل سبسکرائب کر لیجیے تاکہ آپ کو اس طرح کی انفارمیشن ملتی رہے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.